बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम बाखबर के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान शम्सा साबिर। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं सीनियर तजज़ियाकार और डायरेक्टर न्यूज़ ANN नसीर वाक़ा साहब। नसीर वाक़ा साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वेलकम टू द प्रोग्राम सर। आपकी तरफ बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले अपने नाज़रीन को आज के हॉट टॉपिक के बारे में डिस्कस कर लें। नाज़रीन, सबसे पहले तो आज हम गुफ्तगू करने वाले हैं क्योंकि आज 5 अगस्त है। आपको 5 अगस्त से अंदाज़ा तो हो गया होगा कि सबसे पहली डिस्कशन किस चीज़ के बारे में मुतल्लिक होने लगी है। 5 अगस्त यौम-ए-इस्तिहसाल कश्मीर मनाया जा रहा है। इसकी हिस्ट्री मेरा नहीं ख्याल मुझे बहुत ज़्यादा तफसील से आपको बतानी पड़ेगी, क्योंकि ये वो टॉपिक है जो ना सिर्फ इन 2 सालों से बल्कि पिछले 70 सालों से भी ज़ायद हो गए चलता आ रहा है। हमारे कश्मीरी भाई बहनें, वहाँ पर रहने वाले तमाम लोग पहले भी कैद थे, लेकिन 2 साल से मोदी सरकार ने जुल्म बर्बरियत की इंतहा कर दी, जुल्म के पहाड़ तोड़ दिए। उनको एक जेल उन्हीं की जगह पर, उन्हीं की, मैं कहती हूँ, जहाँ पर हम खुल के सांस ले सकते हैं। हमें तो शुक्र अदा करना चाहिए कि हम पाकिस्तान में रहते हैं, हमें खुल के सांस तो मिलता है। कश्मीरियों को खुल के सांस लेना भी नसीब नहीं। इस पर बात करेंगे, साथ ही साथ हम गुफ्तगू करने वाले हैं नून लीग में दरार नजर आ रही है, ये किसकी तरफ से नजर आ रही है और इसमें क्या ऐसी वजूहात हैं कि जो सबसे बड़ी, सबसे जमहूरी और सबसे पावरफुल पार्टी है वो 2 हिस्सों में तकसीम होती नजर आ रही है। इस पर भी डिस्कशन करेंगे। साथ ही साथ हम गुफ्तगू करने वाले हैं पंजाब और सिंध, यानी कि सूबा पंजाब और सूबा सिंध में फिर से लॉकडाउन नाफिज कर दिया गया। पहले था कि वीकेंड्स पे, यानी कि संडे की संडे, एतवार के दिन बंद कर दिए जाते थे कारोबार, दुकानें बंद कर दी जाती थी ताकि कोविड से बचा जा सके। लेकिन डेल्टा वायरस ऐसा एक वेरिएंट आया है जिसकी वजह से अब उनको तवील करना पड़ा ये लॉकडाउन। इस पे अवाम का रद्द-ए-अमल क्या है, इस पे भी वागा साहब से उनकी राय लेंगे। वागा साहब, सबसे पहले तो आपकी तरफ बढ़ती हूँ, डिस्कशन कर लें आज, क्योंकि 5 अगस्त है, यौम-ए-इस्तिहसाल कश्मीर मनाया जा रहा है। सर, भारत के मकबूजा कश्मीर पर कब्जे को 2 साल तो मुकम्मल हो गए, लेकिन सर आज भी कैद किया जा रहा है, उनको तशद्दुद का निशाना बनाया जा रहा है। अद्वियात की किल्लत बहुत ज़्यादा है, वहाँ पर राशन है नहीं है, वो किस हाल में है, ये कोई नहीं जानता। क्या कहेंगे सर? मैं बहुत एक छोटी सी मिसाल से ये बात शुरू करता हूँ। हम जिस मुल्क में जहाँ रह रहे हैं, हमें तो तमाम सहूलतें मैसर हैं। आप ये सोचें कि अगर चंद घंटों के लिए हमारे दफ्तर का या घर का इंटरनेट बंद हो जाए, देखें बिजली तो बहुत दूर की बात है, सिर्फ इंटरनेट बंद हो जाए तो कोहराम मच जाता है। फटाफट कंप्लेंट्स होती हैं कि जी राब्ता टूट गया है, दुनिया भर से, हमें तो पता ही कोई नहीं जी, इंटरनेट ठीक किया जाए। हालांकि ये कोई बेसिक नेसेसिटी नहीं है। अभी पानी, बिजली, गैस, टेलीफोन वो दूर चीज़ें हैं। कश्मीरी गुज़िश्ता 2 साल से जिस अजाब में मुब्तला हैं और जिस कदर जहन्नुम की ज़िंदगी वो गुजार रहे हैं, मेरा नहीं ख्याल पूरी दुनिया में इसकी कोई मिसाल हो। इस सिलसिले में सबसे पहली बात तो यह है कि पूरी दुनिया के जो ममालिक हैं उन्होंने बेहिसी की इंतहा की है, और फिर ख़ासकर मुस्लिम उम्मा ने, तमाम मुस्लिम ममालिक देख लें 2 सालों से कोई ऐसी बड़ी एफ़र्ट्स नहीं हुई कि कश्मीरियों को भारतीय जारियत से रिहाई दिलाई जा सके। ठीक है, अब आप ज़रा भारत का कमाल देखें कि वो वहाँ फ़ौज पे फ़ौज बढ़ाता जा रहा है, मुजालिम दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं। बड़े ही नहीं, औरतें और बच्चे किस कदर उनके जुल्म जबर का जो है इस वक्त निशाना बन रहे हैं। पूरी दुनिया में अगर कहीं यूरोप में किसी एक बच्चे की तस्वीर या वीडियो वायरल हो जाए तो एक तूफान बर्पा हो जाता है। सर, वहाँ तो जानवर को भी कुछ हो जाए तो तूफान आ जाता है। एनजीओज खड़ी हो जाती हैं, लोग मोमबत्तियां लेके आ जाते हैं, लोग फूल लेके आ जाते हैं। भाई, क्या कश्मीरी अवाम इंसान नहीं है? पहली बात है, बीइंग ए मुस्लिम हमें ये सोचना चाहिए कि वो हमारे मुसलमान भाई हैं। हमें सबसे पहला जो कदम है ना, वो पाकिस्तान को उठाना चाहिए, क्योंकि एक तो हमारा इस्लाम के हवाले से उनसे ताल्लुक़ है, फिर हमारे वो करीब तरीन है, और तीसरी बात ये है कि जो उनको बर्बाद कर रहा है भारत, वो हमारा भी अज़ली दुश्मन है। अब बात सोचने की ये है कि 2 साल एक बहुत बड़ा अरसा होता है। आखिर कब तक? कोई तारीख़, कोई वक्त, कोई मुकर्रर है जब उनके मुज़ालिम जो हैं वो ख़त्म हो जाएंगे? नहीं। भारत हर आए रोज़ नई फ़ौज उतार रहा है, नया असला उतार रहा है। आपने देखा है कि टैंकों से और कितनी कितनी जदीद गन्नों से वो फायरिंग करते हैं, बच्चों पे, औरतों पे। यानी शहीदों की अब एक बहुत बड़ी तादाद है जो इस वक्त इस कश्मीर को
رہائی دلاتے دلاتے اس کی جو آپ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ انہوں نے اتنا خون دیا ہے کشمیریوں نے سر 2 اپنے سالوں سے ملک تو کے ہمیں لیے، پتہ بھی نہیں ہے کہ وہاں پہ چل کیا رہا ہے. تھوڑی پوری سی دنیا کوریج سے وہ کٹا ہوا ہے. بالکل بالکل سر، تھوڑی سی کوریج بی بی سی نے کی اس ہاں کی، یا دوسری سی انٹرنیشنل میڈیا نے کوریج کی، لیکن سر سمجھ نہیں آ رہی ہے زیادتی وہاں پر صرف قتل و غارت تک بات نہیں ہے سر. لڑکیوں کو گھروں سے نکالا جاتا ہے، جی ان کی عزتوں کو پامال کیا جاتا ہے، بالکل. ان کے پھر ان کو سرے عام ان کے گردن ان کے تن سے علیحدہ کر دی جاتی ہیں، تلوار کی نوک پر ان کو دکھایا جاتا ہے. سر مودی سرکار اپنی طاقت کا اس طرح کا ناجائز استعمال کب تک کرتی رہے گی؟ دیکھیں اصل بات یہ ہے کہ دنیا کے کچھ ممالک جو اسلام کے خلاف ہیں وہ بھارت کی سپورٹ کرتے ہیں، پیچھے بیٹھ کے سامنے نہیں آتے، جس میں ہمیشہ سے اسرائیل نمبر 1 رہا ہے، اور دوسرے نمبر پہ پھر امریکہ آ جاتا ہے، اس کے بعد یورپ آتا ہے. چونکہ یہ سارے نان مسلمز ہیں، ان کو مسلمانوں سے ایک بہت بڑا خوف ہے کہ اگر مسلمان دنیا میں کہیں پلٹنے لگیں گے، کہیں کھڑے ہو گئے، کہیں مضبوط ہو گئے تو پتہ نہیں ہمارا کیا بنے گا. اصل خوف ان کو اسلام سے ہے. اب دیکھیں بھارت جو ہے وہ ہمارا ازلی دشمن ہے. کشمیر کو وہ ہڑپ کرنا چاہتا ہے، وہ یہ چاہتا ہے کہ یہ باقی آزاد کشمیر کو بھی، میں آپ کو یہ بھی بات بتاؤں، بھارت کے جو عزائم ہیں وہ صرف مقبوضہ کشمیر تک نہیں ہیں، وہ اس کی طرف بھی دن رات سوچتا ہے کہ یہ جو آزاد کشمیر کا حصہ ہے یہ بھی میں اس کے ساتھ ملا لوں. لیکن پاکستان کی مسلح افواج، پاکستان کے عوام اور حکومت پاکستان نے ہمیشہ کم از کم اس بارے میں پوری غیرت کا مظاہرہ کیا ہے بالکل. کہ اگر کسی شخص نے اس خطے کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی دیکھا ہے تو اس کی آنکھ نکال دی گئی بالکل ہے. سر. میں یہ سمجھتا ہوں یہی رویہ مقبوضہ کشمیر کے بارے میں بھی ہونا چاہیے. بالکل سر، میں یہی سوال آپ سے کرنے والی تھی کہ ہم کیوں نہیں، ہم کہتے ہیں ہم ریلیاں نکال رہے ہیں، ہم جلسے کر رہے ہیں، ہم احتجاج کر رہے ہیں، کیا ریلیاں، جلسے، احتجاج یا عالمی فورم تک صرف وربلی آواز اٹھانا کافی ہے اس کے لیے؟ بالکل نہیں ہے. جب تک عملی اقدامات نہیں اٹھائے جائیں گے پھر میں کہوں گا پوری مسلمان دنیا کو ملنا ہوگا، تمام مسلمان ممالک کو ملنا ہوگا. جس شیطان کا ہم مقابلہ کر رہے ہیں وہ کچھ چھوٹا شیطان نہیں ہے، وہ بہت بڑا شیطان ہے اور بہت بڑا شر پسند ملک ہے. اس نے اس پورے خطے کا امن و امان تباہ کر رکھا ہے اور آئے روز کشمیر میں وہ اس طرح کی شر انگیزیاں کر رہا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان سمیت دوسرے مسلم ممالک عملی اقدامات اٹھا کر بھارت کا منہ کیسے بند کرتے ہیں. سر 2 سال سے تو ہم انتظار کر رہے ہیں، ہمیں بیانات کی حد سے باہر، ہمیں بیانات سے باہر نکلنا چاہیے. ہمیں اس وقت عملی جد و جہد کرنی ہوگی، ہمیں پریکٹیکل کر کے یہ ثابت کرنا ہوگا کہ ہم مقبوضہ کشمیر کے جو ہمارے مسلمان بھائی ہیں ہم ان کے ساتھ ہیں اور ہمیشہ رہیں گے. جب تک یہ میسج بھارت کو پریکٹیکلی نہیں ملے گا بھارت اپنی شرنگیزی اور اپنی بدماشی سے کبھی باز نہیں آئے. سر آپ میسج کی بات کر رہے ہیں تو کیا پاکستان کو اپنی فوج تعینات کر دینی چاہیے وہاں پہ کہ تعیناتی کے بعد شاید کچھ معاملات حل ہوتے نظر آئیں؟ دیکھیں میں آپ کو اس بارے میں بتاؤں، یہ مجھ سے بہت سارے اور بھی لوگ سوال کرتے ہیں. کچھ انٹرنیشنل مجبوریاں یا کچھ انٹرنیشنل ریلیشنز ایسے ہوتے ہیں کہ کچھ ممالک کی وہاں پہ آ کے لمیٹیشنز جو ہیں وہ آگے لمیٹیشن سامنے آ جاتی ہیں. اب بھارت وہاں اس لیے کیونکہ یہ بھارت کا حصہ رہا ہے اور بھارت کا وہاں پہ ہمیشہ سے کنٹرول رہا ہے. اب اگر پاکستان اپنی مسلح افواج مقبوضہ کشمیر میں اتارے تو آپ یہ سمجھ لیں کہ پھر اس خطے میں ایک کھلم کھلا جو جنگ ہے، یعنی بھارت اور پاکستان کے درمیان محاذ کھل گیا، پھر ادھر بھی کھل گیا اور ادھر بھی کھل گیا. سر محاذ کے بغیر تو نہیں ممکن ہی نہیں میں ہے نا. بتاتا ہوں، دیکھیں بات یہ ہے کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو پریشر اور دباؤ سے ہوتی ہیں. پوری دنیا کے لوگ مل کے اگر ان کو ووٹ کا حق دیں کہ انہوں نے کہاں جانا ہے، دیکھیں اصل کوسچن یہ ہے، حق خود ارادیت اگر ان کو دے دیں، اصل ہمیں زور اس پہ دینا چاہیے. اور یہ انٹرنیشنل فورم پہ بین الاقوامی طور پر جو دوسرے تمام ممالک ہیں، مسلم ممالک کی میں بات کر رہا ہوں، ان کے پریشر سے اگر وہاں پہ ووٹنگ ہو جائے، ریفرینڈم ہو جائے تو یہ مسئلہ حل ہو سکتا ہے. بھارت اسی چیز سے ڈر رہا ہے، اس کو پتہ ہے کہ یہ سارے لوگ میرے خلاف ہیں، یہ کبھی بھی وہاں بھارت کا قبضہ یا غلبہ جو کشمیری عوام ہے وہ وہاں نہیں چاہتے. آپ دیکھیں کب سے وہ جد و جہد کر رہے ہیں، بہت میں کہتا ہوں بڑا لمبا ایک عرصہ ہے اور بڑا خون شامل ہے ان کا اس جد و جہد میں. اور میں سلام کرتا ہوں
میں سلام کرتا ہوں کشمیریوں کو جنہوں نے سینکڑوں کی تعداد میں بچے، عورتیں اور مردوں کا جو ہے وہ نذرانہ، جان کا نذرانہ پیش سر کیا، جان، عزت، اور مال آج بھی سب دے دیا انہوں نے. آج بھی وہ اپنے فیصلے پہ اٹل کھڑے ہیں. اور میں نے آج تک کسی کشمیری رہنما سے ایسی بات نہیں سنی جس سے یہ لگتا ہو کہ اس کے جو پاؤں ہیں وہ ڈگمگائے ہوئے ہیں یا شاید یہ بھارت کی گود میں بیٹھ رہا ہے. ہرگز نہیں. اور یہ پوری دنیا نے دیکھا ہے کہ کشمیری لیڈروں نے غیرت مند ہونے کا ہمیشہ ثبوت دیا ہے، بالکل. اور وہ ہمیشہ بھارت کے خلاف ڈٹ کے کھڑے ہوئے. آپ نے یہ بات بھارت کی سر، بھارت دیکھ لیں ہمیشہ سے ہی نمک حرامی اس کے خون میں ہے، وہ ازل سے ہے، وہ ابد تک رہے گی. لیکن سر بات تھوڑی سی یہ کر لو، پچھلے دنوں کرونا کے جو قہر بھارت پر آیا، جی. تو پاکستان نے #آکسیجن فار بھارت کے ٹویٹرز ٹاپ ٹرینڈ بنا لیے. سر مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ ایک طرف کشمیر پر ظلم بربریت کی انتہا کی جا رہی ہے، دوسری طرف سے ہمیں احساس آ جاتا ہے، ہمیں ہمدردی آ جاتی ہے، ہم مدد کے لیے فوراً نکل جاتے ہیں. سر اس ایکٹ پر آپ کی کیا رائے ہے؟ دیکھیں، ہیومینٹی کی بیس پر تو چلیں یہ بات ماننے کو تیار ہیں کہ چلیں جی وہ بھی انسان ہے، اور انسان ہونے کے سر یہ ناطے وہ بات وہ اگر نہیں وہ سمجھتے نہیں نا. سمجھتے نا تو ہمیں بھی ہرگز نہیں سمجھنی بالکل. چاہیے. فیصل عیدی نے اس ہرگز. وقت اپنی ایمبولینسز بھجوا دی، وہاں پر کارروائیاں شروع کروا دی. سر پھر یہ کس طرح کی ہیومینٹی دیکھی جا رہی ہے؟ وہ بھی تو ہیومن ہے، اس میں وہ بھی تو ہمدردی دکھائیں جو 70 سالوں سے، اور خاص طور پہ ان 2 سالوں سے پتہ ہی نہیں کہ وہاں پہ ہو کیا رہا ہے. وہ اپنی ساری دولت جو ہے وہ اسلحہ خریدنے پہ لگا رہے ہیں، اور ہم ان کو ان چیزوں کے لیے ساری اگر سپورٹ دیں گے تو وہ تو پھر اسلحہ ہی خریدیں گے نا. ان کو تو وہ وہی گولے ہمارے ان کے پاس بچتی ہے صرف. وہی بچتی ہے. اور اگر ہم ان کی اس طرح مدد کرتے رہیں، کرونا میں گاڑیاں بھیجیں، ڈاکٹر بھیجیں، دوائیاں بھیجیں، یا ہم ویکسین بھیجیں، میرا نہیں خیال، میں بڑی کلیئر بات کر رہا ہوں کہ ہمارے ان کے ساتھ کوئی اس طرح کے تعلقات ہوں کہ ہم اس طرح کی چیزیں ان کے ساتھ شیئر کریں. یا وہ پاکستان بھی اگر بھجوائیں تو غیرت مند ملک ہونے کے ناطے پاکستان کا کام ہے کہ ان کو کہنا معذرت، سوری، ہمیں آپ کی کسی قسم کی کوئی مدد انڈیا نہیں پاکستان چاہیے. کی مدد کے لیے کبھی نہ پہنچا ہے، نہ پہنچے گا، کیونکہ ان کے خون میں نمک حرامی، جیسے میں نے آپ کو پہلے کہا، پہلے سے ہی موجود ہے. سر ڈسکشن کر لیں. آپ نے کہا کہ عالمی طاقتیں کچھ کریں گی. سر خان صاحب نے عالمی فورمز پر جا کے آواز بلند کی، بار بار کہا کہ ہم کشمیر کو مطلب بھارت کے شکنجے میں سے چھڑوا لیں گے، یہ کر لیں گے، وہ کر لیں گے. آپ کو کیا لگتا ہے پاکستانی گورنمنٹ کو اور کون سا ایسا اسٹرانگ ایکٹ لینا چاہیے جس پہ کشمیر ہمیں تھوڑا سا سکون کا سانس لیتا نظر آئے گا؟ عمران خان کو یہ بہت بڑا کریڈٹ جاتا ہے. بالکل. اور میں آپ کو یہ بات بھی بتا دوں کہ اس وقت جو آزاد کشمیر کا الیکشن پی ٹی آئی نے جیتا ہے نا، بالکل. آپ ایک بات ذہن میں رکھیں، مقبوضہ کشمیر اور آزاد کشمیر بالکل سکے بھائیوں کی طرح ہیں، یعنی وہ ایک ہی پارٹ ہے ایکچولی. جب عالمی فورم پہ جا کے آپ کشمیریوں کی بات کرتے ہیں تو اس وقت آزاد کشمیر کے لوگوں کا دل بھی آپ کے ساتھ زیادہ دھڑکنا شروع ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. عمران خان نے بین الاقوامی بہت سارے فورمز پہ جا کے کشمیریوں کی جو ریپرزنٹیشن کی ہے، جو ان کے لیے علم بلند کیا ہے، میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں کہ شاید اس سے پہلے کبھی کسی حکمران نے کشمیریوں کے لیے اس طرح ڈٹ کر اور مردانہ وار بات نہیں کی. لیکن سر وہ تو ٹھیک ہے کہ بات کی، لیکن گفتگو دیکھیں وہ کی، پھر لیکن اس کا اثر بھی تو نظر آنا چاہیے نا. دیکھیں بات یہ ہے کہ عالمی فورم پر جا کے جب کوئی بندہ آواز اٹھاتا ہے تو وہ آواز پوری دنیا تک گونجتی ہے، بجائے اس کے کہ کوئی بولے ہی نہ. وہ تو اور خوف کی بات ہے. دیکھیں بھارت کا عمران خان کے بہت زیادہ خلاف ہونا، ایک اس کی بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ عمران خان جو ہے وہ مقبوضہ کشمیر اور کشمیریوں کے بارے میں بہت زیادہ ان کے دل میں درد ہے، اور وہ اس بارے میں گفتگو بھی کرتے رہتے ہیں. وقت اب یہیں سے کنٹینیو کریں گے. ناظرین ابھی وقت ہوا بریک کا، بریک کے بعد ملتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. ناظرین بریک پہ جانے سے پہلے گفتگو کر رہے تھے کہ 5 اگست کے حوالے سے واغا صاحب نے اپنی رائے تو شیئر کی، اور آنے والے دنوں میں ہم دعا گو ہیں، میں اور واغا صاحب کی بھی یقیناً یہی دعا ہوگی کہ اللہ تعالیٰ کشمیر کے حال پر رحم کرے. دوسرے ٹاپک کی جانب بڑھتے ہیں. نون لیگ میں دڑاڑ نظر آ رہی ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ واغا صاحب آپ سے پہلے گفتگو کر لوں کہ شہباز شریف کے ہر بیان کے بعد ایک وضاحت لمبی طویل دینی پڑتی ہے نون لیگ کو. سر یہ کیا وجہ ہے؟ دیکھیں یہ بات تو اب سب لوگوں کو نظر آ رہی ہے کہ نون لیگ کے اندر جو اتحاد تھا نواز شریف کے بیرون ملک جانے کے بعد وہ بہت اس کو دھچکا لگا ہے. بالکل.
इस वक्त जो वाज़ेह दो चीज़ें सामने नज़र आ रही हैं, हालात वाक़यात देखें, उन्होंने ना तो अभी कोई ऐसा अनाउंस किया है, ना कोई पार्टियां अलहदा हुई हैं, लेकिन उनके बयानात और उनकी स्ट्रेटजी इलेक्शंस की और इसके अलावा भी जो उनके बयानात हैं, उनसे ये लगता है कि शहबाज शरीफ साहब की जो एक सोच है वो थोड़ी सी मुख्तलिफ हो गई है और मरियम नवाज़ की सोच जो है वो मुख्तलिफ है। लेकिन एक बात मैं आपको बताऊं कि दोनों भाई किसी सूरत भी अलहदा नहीं होंगे, इसी में ही नून लीग की कामयाबी और बचत है। कामयाबी तो दूर की बात है, मैं आपको ये कहने लगा हूं कि अगर नून लीग की बचत है तो इनके इत्तेहाद में है। लेकिन इन दिनों में जो सूरत हाल, जैसे आपने अभी बात बताई है, प्रॉब्लम ये आ रहा है कि ख़ास तौर पे जो कश्मीर के इलेक्शंस में आपने देखा कि नून लीग के पास सिर्फ 6 सीटें आई। बिल्कुल। अब एक उनमें से ग्रुप इल्ज़ाम लगा रहा है मरियम पे और वो ग्रुप लगा रहा है इल्ज़ाम दूसरे ग्रुप पे कि जी इन्होंने हमारे ख़िलाफ़ बयान दिया, हमारे साथ नहीं चले, हमारे जो हमारी स्ट्रेटजी थी वो हमारी स्ट्रेटजी इकट्ठी नहीं थी, हम बटे रहे हैं, इसमें तो कोई शक नहीं। हिकमत अमली ठीक नहीं थी उनकी। अगर शाहिद खाकान अब्बासी जैसा एक सीनियर जो साबिक वज़ीर आज़म, मतलब नून लीग का एक बड़ा इम्पोर्टेंट बंदा है, इतना बड़ा रहनुमा, अगर इस तरह की बातें उन्होंने अब शुरू कर दी हैं, यानी अब आवाम के अंदर ऐसी बातें आनी शुरू हो गई हैं कि शायद मुस्लिम लीग 2 धड़ों में तकसीम हो चुकी है। मेरा ख्याल है कि सियासी तौर पे इससे बड़ा नुकसान मुस्लिम लीग को शायद कभी नहीं होगा जो इस वक्त हो रहा है। ये जो स्पैन गुजरा है ना, ये जो टाइम अब गुजर रहा है, मैं आपको बताऊं ये तकरीबन 8-9 महीने से पीछे से मैं शुरू करूंगा, उससे पहले नहीं, पिछले 8 आप साल कह लें, 1 साल पहले से लेके आज तक नून लीग जो है ना उसमें दरारें पड़ती जा रही हैं। इवन कि नून लीग के जो MNAs, MPAs वो भी बड़ी मुख्तलिफ बातें कर रहे हैं। अगर आप उनसे ऑफ द रिकॉर्ड प्राइवेट मीटिंग्स में उनकी बातें सुने तो आप हैरान हो जाएंगे कि ये लोग किस तरह की एक दूसरे के बारे बातें कर रहे हैं। मैं बहुत सारे लोगों से मिला, मुझे तो यकीन ही नहीं आया कि अब ये यहाँ तक ये लोग आपस में पहुँच चुके हैं, एकता ख़त्म हो चुकी है जी। एक वो तो आपको सारी चीज़ें रोज़ प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, इनके बयानात, इनके लीडर्स के एक्शंस जो हैं वो आपको नज़र आ रहे होंगे कि व्हाट दे आर डूइंग और होने क्या जा रहा है नून लीग के साथ। एक बात यह है कि देखें, पाकिस्तान के अंदर और बहुत सारी कुव्वतें हैं जो मुख्तलिफ पोलिटिकल पार्टीज़ के अंदर इस तरह का ब्रेक डाउन कर लेती हैं, हालात ऐसे पैदा कर लेती हैं। एक ये इस चीज़ को भी आपने मद्देनज़र हमेशा रखना है, ठीक है, कि कुछ कुव्वतें होती हैं जो पॉलिटिकल पार्टीज़ के अंदर दरारें पैदा करने की कोशिश करती हैं, ठीक है। अब वो कोई ज़रूरी नहीं कि वो PTI हो या हमारे कोई इस्टेब्लिशमेंट के इदारे हों, नहीं, कुछ और भी लोग होते हैं जो इस तरह की शैतानियाँ करते रहते हैं। लेकिन मैं ये कहता हूँ कि नून लीग के लोगों को होश के नाखुन लेने चाहिए। वो देखें कि अगर आज़ाद कश्मीर का इलेक्शन PTI ने इस धड़ल्ले से जीता है तो आने वाले वक्त, अब लोग सारे पता है क्या कह रहे हैं, मैं आपको बताऊं जी, आने वाले 5 साल भी PTI के। भला क्यों कह रहे हैं? उसकी वजह यह है कि पीपल्स पार्टी सिर्फ सिंध तक महदूद हो गई और वहां भी वो कमज़ोर है, मैं आपको बता दूं। और इधर आने वाले इलेक्शंस में नून लीग के हालात कोई नहीं। पीपल्स पार्टी का आपने यहाँ जरा तस्करा किया, मैं जरा सवाल करती हूँ। सुनने में आ रहा है कि PTI जो है सिंध पर कब्जा करने वाली है। सईद गनी साहब कह रहे हैं कि 100 इमरान खान भी आ जाए, इधर का कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते। सर मुझे एक चीज समझ से बालातर है, कब्जा कैसा? आजाद तो पहले ही है, क्या हमें कब्जा करने या छुड़वाने से ज्यादा गुफ्तगू हमें ये करनी चाहिए कि सिंध में खुराक की किल्लत कितनी है, सिंध में तालीमी इदारों की किल्लत कितनी है, सिंध में कुत्ता एक काट जाए उसकी वैक्सीनेशन मौजूद नहीं, फतह करना ना करना की लड़ाइयों से हम कब बाहर निकलेंगे? लेकिन सईद गनी साहब और पॉलिटिकल लीडर्स जब ये बात करते हैं ना कब्जे की, तो उसका मतलब होता है हुकूमत पे कब्ज़ा, यानी अपनी गवर्नमेंट बनाना। ये उन्होंने एक फ्रेज़ है इस तरह इस्तेमाल कर लेते हैं। मैं ये समझता हूँ कि ये बात अच्छी नहीं है कि वो कब्ज़े जैसा लफ्ज़ इस्तेमाल करें। ये कोई मेरे ख्याल में कोई इतना अच्छा सॉफ्ट वर्ड नहीं है। बात यह है कि हर पॉलिटिकल पार्टी को ये हक हासिल है। आपको पता है पॉलिटिक्स में कहते हैं, पॉलिटिक्स क्या है? पॉलिटिक्स है टू गेट द गवर्नमेंट बाय हुक और क्रुक। बिल्कुल, कि आपने गवर्नमेंट लेनी है चाहे जिस तरह मर्जी ले लें, ये पॉलिटिक्स है। यानी कि पॉलिटिक्स की डेफिनेशन ही ये है टू गेट द गवर्नमेंट।
अच्छा, अपोजिशन में रहना कोई पॉलिटिक्स नहीं है। पॉलिटिक्स की किताबों में वो पॉलिटिक्स नहीं है जो अपोजिशन है। बिल्कुल। पॉलिटिक्स मीन्स के कामयाबी इसमें है कि आप हुकूमत हासिल करें। अब बात ये है कि हर पार्टी का हक है। पीटीआई जब से सिंध में गवर्नमेंट बनी है उस दिन से ज़ाहिर है उनकी कोशिश है कि चौथे जो बड़ा सूबा है हमारा उसमें भी हमारी हुकूमत हो। अच्छा, इसमें सदाकत है इसमें? देखिए, ये तो बिल्कुल सदाकत है और वो कोशिश पहले भी करते रहे हैं और ये उनका हक है। मैं आपको बताऊं, अगर यहाँ कोई भी गवर्नमेंट ऐसी होता है, फर्ज करें इधर नून लीग हो ना, ये बात आपने हमेशा याद रखनी है कि जो बाकी सूबों में गवर्नमेंट स्ट्रांग होती है या फेडरल गवर्नमेंट होती है, जैसे नवाज शरीफ की हुकूमत थी सेंटर में और प्रोविंस में, तो उस वक्त ये हर वक्त कोशिश करते थे कि बलूचिस्तान में भी हमारी हुकूमत हो और बाकी सूबों में भी, गिलगित बल्तिस्तान में भी हमारी हुकूमत हो। तो देखें, सिंध में इस तरह का पॉलिटिकल अपसेट हो सकता है और वो कर सकते हैं। उसका तरीक़ाकार ये होता है, देखें फेडरल गवर्नमेंट के पास बड़ी ताकत होती है, बहुत ज़्यादा फंड्स होते हैं। वहाँ ये वो एमपीएस ढूंढते हैं जो वहाँ की गवर्नमेंट के से नाराज़ हैं और उनके अंदर अंदर से ख़िलाफ़ हैं, उनको फिर ये साथ मिलाते हैं और फिर ये वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की तैयारियां करते हैं और फिर ये हुकूमत ये हासिल कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं, ये बहुत मुश्किल है क्योंकि सिंधी जो है ना, मैं सॉरी लफ्ज़ इस्तेमाल सिंधी इसलिए ही कर रहा हूँ कि ज़ाहिर है वो सिंध के हैं, हम वो तो कहते हैं मरसू, मरसू सिंध ना देसू। सिंधी जो हैं वो इतने ज़्यादा इस बारे में स्ट्रिक्ट हैं कि वो कहते हैं कि जी कोई पंजाब का या बलूचिस्तान का बंदा आके हम पे हुकूमत क्यों करे, हमारी हुकूमत है और हमारे ही लोग जो सिंध के हैं उन्हीं की हुकूमत होगी और वही हमारे ऊपर हुक्मरान हो। इसलिए ये बहुत मुश्किल है। ये स्टेटमेंट समझ से बाहर है ना कि 500 इमरान खान भी आ जाए या 100 इमरान खान भी आ जाए, ये तो पॉलिटिकल स्टेटमेंट्स होती हैं। नहीं, समझ ये नहीं आ रही कि कब्जा ना देना वाली बात तो बात की बातें हैं। सर, ये जो हमने वहां के लोगों को वसाइल देने हैं, पीपल्स पार्टी को चाहिए वो तो लोगों को पूरे दें। आपको पता है वहां पर, जैसे हमने पहले प्रोग्राम्स में भी अक्सर डिस्कशन की है, खुराक की किल्लत वाजे है। सर, एक जो लड़की जाती है गायनी के पास, उनके पास वहां हॉस्पिटल्स मौजूद नहीं है, सड़कों पर बच्चे पैदा हो रहे हैं, कुत्ता काट से वैक्सीनेशन मौजूद नहीं है। सर, फिर ये रोना तो हमें बाद में रोना चाहिए, पहले तुमने वसाइल पूरे करें और फिर मुकाबलाबाजी शुरू करें। एक तो मैं आपको बताऊं, सिंध में बेशक पंजाब की आबादी ज़्यादा है, लेकिन जितनी वहाँ पे आबादी है ना, वहाँ इतने गवर्नमेंट के वसाइल निस्बतन कम हैं और अगर हैं भी तो वो मिसयूज़ हो रहे हैं क्योंकि करप्शन वहाँ पे बहुत ज़्यादा है। बड़े शहरों में भी वो जो अभी जिन चीज़ों का आप हॉस्पिटल्स का जिक्र कर रही थी, ज़िच्चा बच्चा और दूसरे इसके अलावा जो भी सारे मसाइल हैं मेडिकल के, वो नहीं है, पानी नहीं है। आप ये देखिए ना, कितनी बेसिक चीज़ है, वो लॉ एंड ऑर्डर नहीं है। तो सिंध वालों ने गवर्नमेंट तो बनाई हुई है, लेकिन आप ये देखें कि वो हर वक्त अनस्टेबल, वहाँ कोई ना कोई मसला खड़ा रहता है। इस तरह की बातें उन लोगों को ज़ेब देती है जिनकी नई गवर्नमेंट हो या जो नई गवर्नमेंट में आए या सीखते हैं कि सियासत क्या है। नहीं, वहाँ तो बहुत पुराना, यही तो मैं आपसे बात करने वाली हूँ। सदियों से एक ही मतलब जमात वहां पर हुक्मरानी करते आ रही है, तो उनको क्या ये कहते हुए शर्म नहीं आनी चाहिए कि पहले वो होते हैं ना कि अपने गिरेबान में झांको और फिर दूसरों की तरफ देखो, तो सर वो अपनी तरफ क्यों नहीं झांक रहे? देखें, मुराद अली शाह बड़े सीजन्ड पॉलिटिशियन हैं और बड़े मतलब उनका नामवर एक सियासतदान है और उनको गवर्नमेंट चलानी भी आती है और वो तो कहते हैं कि जी हमारी गवर्नमेंट बहुत कामयाब है। आप सिंध गवर्नमेंट से जाके पूछिए। कभी सिंधी अवाम से पूछा है कि उनको क्या चाहिए? वहां तक नहीं, वहां तक जाता ही कोई नहीं ना। जो सिंध के दूर दराज इलाके हैं, वहां जिंदगी इतनी मुश्किल है, जैसे मैंने अभी कहा, पानी शहरों में भी नहीं है, तो उन इलाकों में दवाई तो बहुत दूर की बात है, लोगों के पास जिस्म पर पहनने के लिए कपड़ा भी नहीं है। इतनी गुर्बत है जो सिंध के दूर दराज इलाके हैं, वहाँ पे हुकूमत को जो है वो नज़र रखनी चाहिए, वहाँ जोर लगाएं, उन पे फोकस करें। जो दूर दराज के इलाके हैं, जो हमारे दूसरे लोग हैं, जो अवाम है वहाँ की, देखें हैं तो सारे पाकिस्तानी ना, उनकी जो ज़रूरियात ज़िंदगी हैं उन पे फोकस करना चाहिए, ना कि गाड़ियों के फ्लीट खरीदते रहें, असम्बलियों की रेनोवेशन करते रहें और एमपीएस की तनख्वाहें बढ़ती रहें। यही दुख की बात है कि ये तो सारा कुछ होता है लेकिन अवाम के लिए आज तक वहाँ भी कुछ नहीं हुआ। सर, बिलावल साहब जिनसे एक सूबा तो संभाला नहीं जा रहा, वो पाकिस्तान पर हुकूमत का सोच रहे हैं, तो उनको क्या कहना चाहेंगे? पहले सूबा सिंध की तरफ तो देखा जाए, उसकी तरक्की की तरफ तो नजरसानी की जाए। मैंने आपको भी थोड़ी देर पहले यही बात बताई थी कि हर पॉलिटिकल पार्टी की कोशिश होती है
کہ وہ فیڈرل گورنمنٹ بھی اس کی ہو اور چاروں صوبوں میں حکومت اس کا اور پورے پاکستان کے اوپر ان کا کمانڈ اور کنٹرول ہو. لیکن سر آپ کو لگتا ہے نہیں کہ ان کو پہلے کارکردگی ویسے دکھانی چاہیے تاکہ عوام ان کی طرف مائل ہو سکے؟ دیکھیں وہ تو کہتے ہیں کہ جی ہماری کارکردگی بہت اچھی ہے. اگر بلاول بھٹو زرداری صاحب جن کے نام کے ساتھ بھٹو بھی آتا ہے اور زرداری بھی آتا ہے اس کی مجھے آج تک ویسے سمجھ نہیں آ سکی. مجھے یہ نہیں سمجھ آ رہی کہ وہ کس طرح کہتے ہیں کہ ہم پاکستان اوورآل یعنی فیڈرل گورنمنٹ میں آ جائیں گے. وہی بات ہے کہ ابھی تک انہوں نے سندھ میں وہ کام نہیں کیا کہ لوگ کھڑے ہو کے ان کا جو ہے جھنڈا بلند کریں اور وہ کہیں کہ جی ویری گڈ جی پاکستان پیپلز پارٹی نے کمال کر دیا ہے اور ہمارے تمام بیسک نیڈز جو ہیں نا وہ لیکن سر پوری ہو گئی. سلوگن تو ان کا وہی ہے نا، روٹی کپڑا اور مکان، لیکن عوام سلوگن سے بہت دور ہے. دیکھیں یہ سلوگن تو ذوالفقار علی بھٹو دے گیا پارٹی کا، چونکہ یہ ایک بنیادی نعرہ تھا اور انہوں نے ان کے کلیم بہت زیادہ ہیں اس بارے میں کہ ہم نے لوگوں کو روٹی بھی دی ہے، ہم نے لوگوں کو کپڑا دیا ہے، مکان بھی دیا ہے، ان کے کہنے کے مطابق. سر وہ لوگ کہاں ہیں؟ وہ لوگ ہمیں سندھ میں نظر نہیں آ رہے. نہیں آ رہے نا. اصل بات یہ دیکھیں پولیٹیکل پارٹیز کے نعرے جو ہیں نا وہ کبھی پورے نہیں ہوئے. یہ میں ساری پارٹیوں کی بات کر رہا ہوں، ناٹ پیپلز پارٹی. نون لیگ نے کتنے نعرے، آپ دیکھیں پی ٹی آئی نے کتنے. آپ عمران خان کی پچھلی تقریریں سن لیں، بندہ حیران ہو جاتا ہے کہ جی عمران خان تو پتہ نہیں اس کو سوئٹزرلینڈ بنانے جا رہے تھے، اس کو امریکہ، اور یہاں تو بس دودھ کی نہریں بہنے شروع ہو جائیں گی، نہ ہم لیں گے قرضہ نہیں لیں گے اور کمال ہو جائے گا، پاکستان کا ایک دم چہرہ بدل جائے گا. کچھ نہیں ہوا. یہ سب کھوکھلے اور سیاسی نعرے ہوتے ہیں. لیکن سر خان صاحب تو بہت زیادہ سیٹسفائیڈ ہیں اپنی گورنمنٹ سے. دیکھیں وہ سیٹسفائی تو کہیں گے نا کہ میں سیٹسفائی ہوں. اب ہم عوام سارے لوگ سیٹسفائی ہوں گے تو سیٹسفائی ہوں یہ گے نا. کہتے ہیں نا کہ انہوں نے تو اپنا پی ایم ہاؤس تک عوام کی تقریبات کے لیے کھول دیا. سر دیکھیں پی ایم ہاؤس کو تقریبات کے لیے کھولنے سے فرق نہیں پڑے گا. آج میں آپ کو، پروگرام کا ٹائم کم ہے، میں آپ آج جو میں یہ سمجھتا ہوں، دیکھیں سب سے پہلے تو کیبنٹ چھوٹی ہونی چاہیے. میں یہ سمجھتا تھا جب عمران خان تقریریں کرتے تھے یا جی ان کی گورنمنٹ آئے گی تو یہ زیادہ سے زیادہ 10 یا 12 فیڈرل منسٹر رکھ لیں گے اور سارے خرچے کم کر دیں گے. تھوڑی سی گاڑیاں ہوں گی، چھوٹا سا پرائم منسٹر ہاؤس کا حصہ ہوگا، یہ سارے اللے تللے بند ہو جائیں گے اور ایم پی ایز ایم این ایز کی مراد کم خان ہوں صاحب گی. کہتے ہیں میں پی ایم ہاؤس میں تو رہتا ہی نہیں، میں تو بنی کالا میں رہتا ہوں. دیکھیں ان کا آنن فانن جانا آنا ہوتا ہے. اس سے فرق نہیں پڑتا، وہ بہت چھوٹی چیز ہے. آپ وہ اخراجات دیکھیں جو فیڈرل گورنمنٹ اور پوری چاروں اسمبلیاں، ان کے منسٹرز، ان کے چیف منسٹر، ان کے گورنرز، آپ ذرا ان کا بجٹ دیکھیں کہ وہ کہاں، جہاں لوگوں کو پانی پینے کے لیے نہیں ہے اور آپ آئے روز کہتے ہیں جی ایم پی ایز اور ایم این ایز کی جو سیلریز ڈبل کر دیں، جیسے یہ سرکاری ملازم ہیں. مجھے اس چیز کا سب سے زیادہ افسوس اور دکھ ہے کہ ایم این اے اور ایم پی اے کی سیلری کس چکر کی ہے. آپ مجھے بتائیں کوئی ایک بھی ایم پی اے کسی عام گھر سے آتا ہے؟ چند کوئی 2-4 کوئی لوگ ہوں گے شاید، کوئی مثال کے طور پہ. سارے بڑے بڑے خاندانوں سے اور بڑے بڑے لینڈ لارڈ ہیں، کروڑ پتی لوگ ہیں، کروڑوں روپیہ دے کے تو یہ الیکشن جیتے ہیں. سر بزدار صاحب کہتے ہیں ہم جیسا غریب کوئی نہیں. نہیں، بزدار صاحب بہت بڑی فیملی، بڑے امیر آدمی ہیں، کمال ہے. دادا بھائی دیکھیں دینے کو کیا چاہتا ہے، دیکھیے وہ بڑے ذمہ دار ہیں وہاں کے. یہ بات نہیں ہے کہ وہ غریب ہیں. بات یہ ہے کہ جب تک یہ لوگوں کا خیال نہیں کریں گے، اپنی سیلریز کاٹ کے، اپنی مراد ختم کر کے، مزہ تو تب ہے. میری بات سنیں، یہ کہیں کہ جی یہ ہم نے سارے خرچے کٹ کیے، اس دفعہ اتنا بجلی کا یونٹ کم ہوگا، یہ پیٹرول ہم نے کم کر، یہ ہم نے پیٹرول کی مد میں پیسے دیے، پھر عوام کو جو ہے نا وہ تھوڑی سی خوشی ہوگی. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. ناظرین اب خان صاحب کیا کرتے ہیں، عوام کا احساس کرتے ہیں نہیں کرتے ہیں؟ پروگرام کو مزید آگے بڑھائیں گے لیکن ابھی وقت ہوا بریک کا. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. ناظرین اب اپنے پروگرام میں ہم گفتگو کرنے والے ہیں لاک ڈاؤن کے متعلق. یہ دو آپ پچھلے 1-1.5 سال سے ہی سنتے آ رہے ہیں، لیکن یہ سب کچھ ناول ہونے کے باوجود پھر سے کتنا بڑا سخت لاک ڈاؤن کیوں سندھ میں لگا دیا گیا ہے، اور خاص طور پر نہ صرف سندھ میں بلکہ پنجاب میں بھی. ہاں تھوڑا سا فرق یہ آ جاتا ہے کہ پنجاب میں ذرا سافٹ لاک ڈاؤن ہے، سندھ میں ذرا ہارڈ ہے. یہ سافٹ اور ہارڈ کیا ہے یہ بھی میں آپ کو ساتھ شیئر کروں گی. واقعہ صاحب سندھ کی عوام بڑی غم میں اور غصے میں ہے کہ ہمارے تو پورا دن گھروں سے باہر نکلنا ہی بند کر دیا ہے. کیا کہیں گے سر آپ؟ دیکھیے سندھ کا جو سٹینڈرڈ ہے نا وہ ہے کراچی، بالکل حیدرآباد، بڑے بڑے شہر، ان کے سٹینڈرڈ پہ وہاں سارے فیصلے ہوتے ہیں. بالکل. میں نے بھی تھوڑی دیر پہلے ذکر کیا کہ وہاں بہت آبادی ہے. کراچی ایک بہت بڑا پاپولیٹڈ سٹی ہے. بالکل. جہاں پاپولیشن زیادہ ہوگی وہاں پہ کرونا زیادہ پھیلے گا اور
कोरोना के मरीज़ों की तादाद भी ज़्यादा हो। बिल्कुल। चूँकि कराची स्टैंडर्ड है, जब कराची में नंबर ऑफ़ पेशेंट्स बढ़ते हैं कोरोना के, तो उसका इफ़ेक्ट पूरे सिंध पे होता है, ठीक है। अब सिंध गवर्नमेंट का ये कहना है कि अगर हम ये काम ना करें, हम लॉकडाउन ना लगाएं, यहाँ बड़ा अजीबोगरीब सूरत हाल है कि फेडरल गवर्नमेंट और पीटीआई कहती है कि ये सिंध गवर्नमेंट जो सारा काम कर रही है, नहीं, ये हमें ना काम करने के लिए पार्टीज को काम कर रही इख्तलाफ है इससे, जी, बिल्कुल। इसलिए कि वो कहते हैं जी कि बिजनेस की जो एक्टिविटी है वो बंद हो गई है, रेवेन्यू आना बंद हो गया है, जो ये सारा कुछ करते हैं उससे पाकिस्तान पर ओवरऑल, चूंकि इकोनॉमी आपको पता है सारी कराची में है, वो पोर्ट जो वो है, बिल्कुल। अच्छा, अब लेकिन वहाँ पे सिंध गवर्नमेंट का ये कहना है कि जब हमारे यहाँ कोरोना जो है वो सर उठाता है तो फेडरल गवर्नमेंट हमें देती कुछ नहीं। अच्छा। आप उनके बयानात देखें, वो कहते हैं कि फिर हम लॉकडाउन ना लगाएं तो फिर हम क्या करें, हमें मिलता कुछ नहीं है, हमारे पास एक ही हल है कि हम अपने आप को सिक्योर कर लें। ठीक है। अब ये तो अंदर की बात है वहाँ कि उनकी नीयतें क्या हैं, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि कराची में चूँकि पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, हैदराबाद में बहुत ज़्यादा है, दूसरी वहाँ सफाई की इतनी बुरी सूरत हाल है, बिल्कुल। वहाँ नदी नाले पानी गंद कचरा जगह कचरा बिल्कुल बहुत ठीक कह ज़्यादा रहे हैं, बिल्कुल। ठीक है। अच्छा, आपने देखा होगा कुछ अर्सा पहले हम लोग मास्क लगा रहे थे, सोशल डिस्टेंसिंग पे बड़ा जोर था, और इवन पुलिस एफआईआर्स कर रही थी मास्क लगाने पर ना लगाने पर। अब मुझे बताएं वो अब कहाँ है? मैं ओवरऑल पाकिस्तान की बात कर रहा हूँ, पंजाब की भी बात कर रहा हूँ, सिंध की भी बात कर रहा हूँ। सैनिटाइजर्स के नाम भी भूल गए अब हैं। तो सैनिटाइजर भी चला गया, बिल्कुल ठीक है। अब मास्क भी लोगों ने पहनना छोड़ दिया, अब सोशल डिस्टेंस भी लोगों ने ख़त्म कर दिया। अब एकदम पंजाब में भी ये लॉकडाउन लग गया, सिंध ने तो पहले ही लगाया हुआ था, ठीक है, और पंजाब ने अभी 1 अगस्त को एक दफ़ा दोबारा लोगों पर ये मैं तो हाँ सॉफ्ट आप कह सकते हैं, जाहिर है 8 बजे तक शॉप्स खुली हैं और 2 दिन छुट्टी हो गई, और यही सॉफ्ट लॉकडाउन होता है। बाकी वो मूवमेंट पे लोगों पे पाबंदी नहीं है, इंडोर रेस्टोरेंट उन्होंने बंद किए हैं, शादी हाल इंडोर बंद किए हैं, ये बड़े इकदाम है जहाँ मॉब इकट्ठा होता था। लेकिन आप ये देखें कि बाज़ारों में अब आपने रेस्टोरेंट तो बंद कर दिया, शादी हाल भी बंद कर दिया, तो इछरा, अनारकली, दूसरी मार्केटें, बाकी बड़े बड़े शॉपिंग प्लाजा, वहाँ तो लोग कंधे के साथ कंधा लगा के फिर रहे हैं। अब तो कोई नहीं पूछता कि मास्क आपने नहीं पहना हुआ, या आप सैनिटाइजर आपका कहाँ है, आप सोशल डिस्टेंस रखें, सारा कुछ खत्म हो गया और एकदम लॉकडाउन पंजाब में भी आ गया। ये बड़ी अजीब और हैरान कुन सूरत हाल है। लास्ट टाइम जब पंजाब में उन्होंने लॉकडाउन नाफिज किया था, लेकिन गवर्नमेंट ने एक स्कीम चलाई, स्कीम इसलिए कह सकते हैं क्योंकि उन्होंने एहसास प्रोग्राम अनाउंस किया था कि लोगों को कुछ खर्चा दिया जाएगा महाना, वो जो लोग घरों में बैठे हैं स्पेशली वो तबका, शायद इसके बारे में मुझे बात करते यकीन करें दुख भी होता है, क्योंकि सुनवाई तो किसी ने करनी नहीं है, क्योंकि गवर्नमेंट ने उसके लिए इकदाम तो करने नहीं। सर, अनाउंसमेंट ये थी कि उनको हर माह का खर्चा दिया जाएगा, जो कि तस्वीरों की, न्यूज़पेपर की, टीवी की, अखबारात की हद तक था। सर, ये तो अनाउंसमेंट हो गई पंजाब की, सर सिंध में भी कोई ऐसा प्रोग्राम होना चाहिए? देखिए, होना चाहिए। असल बात है कि चारों सूबे जो है ना वो खुद मुख्तार हैं, फेडरल गवर्नमेंट का उन पे वो अब कंट्रोल नहीं रहा जो पहले कभी हुआ करता था। आपको पता है बहुत सारी अमेंडमेंट्स हुई बाद में भी, और फिर सूबों को इख्तियारात ज़्यादा मिल गए, सूबे अखराजात भी अपनी मर्ज़ी से करते हैं। फेडरल गवर्नमेंट से जो पहले टैक्सेस गवर्नमेंट प्रोविंशियल गवर्नमेंट लेके फेडरल गवर्नमेंट को देती थी ना, वो ख़त्म हो चुका है तरीक़ाकार। अब प्रोविंशियल गवर्नमेंट जो है अपने टैक्स खुद वसूल करके अपने ऊपर इस्तेमाल करती है। देखिए, ये एक बहुत बड़ी चेंज आई, इसलिए चेंज ये लाए थे कि चूँकि सूबों को बड़ी रिजर्वेशंस थी फेडरल गवर्नमेंट से कि जी हमें फंड्स नहीं देते। अब अगर वो सूरत हाल पैदा हो गई है तो सिंध को खुद अपने पाँव पे खड़ा होना चाहिए, अपने ऐसा निज़ाम वहाँ वज़ा करें टैक्सेस का, लोगों की सफाई सुथराई, उनको भी मैं ये समझता हूँ माली इमदाद जो आपने अभी बात की थी वो वहाँ भी देनी चाहिए। पूरी दुनिया में जो अमीर ममालिक हैं, पता नहीं, हम तो 70-72-74 साल से अमीर नहीं हुए, हमारे बाद में आने वाले सिंगापुर, हांगकांग तो बहुत अमीर हो गए। वहाँ पे प्रॉपर प्लानिंग के जरिए काम किया वहाँ जाता है पे कोरोना के दौरान जब लॉकडाउन लगता है, ये मैं आपको पूरे यकीन और वसूख से बता रहा हूँ कि कम अज़ कम 3-4 हज़ार डॉलर एक वन गो में लोगों को हेल्प दे रहे हैं। बहुत सारे ममालिक उनको इंजेक्शन पैसों का लगा रहे हैं कि जी आपके अकाउंट्स में हम डालेंगे, ताकि आप ये मुश्किल वक्त जो है
وہ آپ گزار سکیں. یہ پیسے وہ یقیناً ٹیکس سے دیتے ہیں لوگوں کے, بالکل بالکل سر, ٹیکس سے ہی لوگوں وہ کے پیسے ان واپس کو آتے دیے ہیں. جاتے ہیں. بس اب جب ہم گورنمنٹ سے بات کریں گے تو گورنمنٹ ایک ہی بات کرے گی, جی یہاں لوگ ٹیکس نہیں دیتے تو ہم کیا کریں, ہمارا جو ٹیکس کی تعداد ہے ٹیکس پیئرز کی وہ بہت کم ہے, تو پیسہ خرچنے والے زیادہ ہیں, ٹیکس استعمال کرنے والے جو ہیں وہ زیادہ ہیں اور ٹیکس دینے والے سر کم ہیں. ڈیلٹا ویریئنٹ جیسا کہ آپ بھی جانتے ہیں میں بھی جانتی ہوں, ہم نے پہلے بھی ایک دن ڈسکشن کی تھی اس پہ کہ بہت ہی خطرناک یہ ہے, 10 گنا زیادہ اگر ملٹیپلائی کر دیا جائے کرونا وائرس سے تو اتنا یہ ڈینجرس ہے. سر سندھ گورنمنٹ کی کیا حکمت عملی ہونی چاہیے کہ پورا دن لوگوں کو گھروں میں بند کر دیا ہے, تو اس کی علاج کی حکمت عملی کیا ہونی چاہیے؟ دیکھیں علاج تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ سوائے ویکسینیشن کے اس وقت جو تازہ ترین دنیا کی صورتحال ہے اس میں ایک علاج ہے ویکسین جو انہوں نے بنائی ہے, اب ان کے کہنے کے مطابق کہ یہ بڑی افیکٹو ہے. دوسرا طریقہ تو پھر یا لاک ڈاؤن ہے, لیکن اسٹرکٹ لاک ڈاؤن جو ہے نا وہ تباہ کر دے گا سسٹم کو. سر لوگ خودکشیاں کرنے پر مجبور ہو جاتے دیکھیں ہیں. وہاں بھی سافٹ لاک ڈاؤن ہونا چاہیے, لوگوں کو کام کرنے کا موقع ملنا چاہیے, وہی 8-10 گھنٹے کے لیے لوگ اپنے کام کاج کر سکیں, بزنس کر سکیں, شاپنگ کر سکیں, لوگوں کے کھانے پینے کا کچھ نہ کچھ سامان مہیا ہونا چاہیے تاکہ وہ اپنی زندگی کو کم از کم گزار سکیں. یہ جو چیزوں کو ایک دم بالکل لاک کر دینا کہ جی دفتر بھی بند کر دیے ہیں اور ہم نے سارا کچھ ٹرانسپورٹ بھی اسے روک دیا ہے, بڑی لمیٹڈ تعداد میں لوگ دفاتر میں آ رہے ہیں. اب پنجاب میں نے بھی کہا ہے نا کہ جی 50% لوگ جو ہیں وہ دفاتر میں آئیں گے, ٹھیک ہے, اس کا تو آپ کو پتہ ہے طریقہ کار کچھ لوگوں نے یہ بنا لیا ایک دن آئیں گے ایک دن نہیں آئیں گے, اس طرح کے ڈفرینٹ فارمولے بنے ہوئے ہیں. تو سندھ کو بھی ایسا فارمولہ لے کے آنا چاہیے تاکہ لوگ زندہ بھی تو رہیں. آپ نے دیکھا عمران خان کی بہت ساری جو تقریریں ہیں اس میں انہوں نے یہ بات بار بار کہی ہے کہ میں اس طرح نہیں کرنا چاہتا کہ لوگ روزگار کے ہاتھوں مر جائیں. سر خان صاحب تو بہت اختلاف کر رہے ہیں سندھ گورنمنٹ سے. ہاں وہ اس لیے کر رہے ہیں کہ ایک خاص طبقہ ہے, ایک خاص یعنی سیکشن آف پولیٹیشینز ہے جو یہ خیال کر رہا ہے کہ سندھ گورنمنٹ فیڈرل گورنمنٹ سے جان کے اٹ کھڑکا لگانے کی خاطر یہ سارا کام کر رہی ہے. عوام پہ سری برا حال تو عوام کا ہو رہا ہے, وہ عوام پہ امیج خراب ہو رہا ہے نا ساری گورنمنٹ کا, پی ٹی آئی سمیت پیپلز پارٹی کا بھی امیج خراب ہو رہا ہے, لیکن اوورال نام تو پی ٹی آئی کا رہا ہے. دیکھیں بات تو عمران خان کی ہو رہی ہے, جی عمران خان کی حکومت میں, کبھی کسی نے کہا ہے جی مراد علی شاہ کی حکومت میں, وہ تو صوبے کی حد تک ہے نا. سر خان صاحب اپنے اختلافات دن با دن بتا تو رہے ہیں کہ میں کبھی بھی نہیں چاہتا کہ سندھ میں پورے دن کا لاک ڈاؤن نافذ کیا جائے, کیونکہ ان کو پتہ ہے اسپیشلی ہمارا وہ طبقہ جو بہت ہی نچلا طبقہ ہے سر وہ پس رہا ہے اس میں. بالکل, کیونکہ دیکھیں جو امیر لوگ ہیں انہوں نے تو کہتے ہیں نا رینی ڈیز کے لیے کچھ نہ کچھ بچا کے رکھا ہوتا ہے, ٹھیک ہے, ان کے پاس بینک بیلنس بھی ہے, ان کے پاس کھانے کے لیے بھی ہے, وہ جب لاک ڈاؤن تھوڑا سا نرم ہوتا ہے اپنا سامان بھی خرید لیتے ہیں, دے آر لیونگ کمفرٹیبل. لیکن جو بندہ روز وہ کماتا ہے جو اس نے شام کو کھانا ہے دہاڑی وہ مارا جائے گا نا, جب وہ کام ہی نہیں کھلے گا, روزگار ہی نہیں ہوگی تو ہاؤ ہی ول سروائیو, وہ تو مارا گیا. بالکل ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کے وقت کا. ناظرین گورنمنٹ کے ساتھ اختلافات تو چلتے رہتے ہیں, لوگوں کے بھی اور پارٹیز کے آپس میں بھی. اب سوال یہ ہے کہ کیا سندھ گورنمنٹ لاک ڈاؤن کو تھوڑا سا نرم کرے گی, یعنی کہ جو اپنا ہارڈ لاک ڈاؤن ہے اس کو سافٹ میں لے کے آئے گی, یعنی کہ لوگوں کے لیے ذریعہ آمدن کھولے گی کہ نہیں. دیکھیں کیا ہوتا ہے آنے والے وقتوں میں. ہمیں دیجیے اجازت, آج کے پروگرام سے اتنا ہی, اپنا رکھیں خیال, اللہ حافظ.